अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पिछली वीडियो में हमने देखा था कि स्टालिनग्राड की हार के बाद हिटलर का गुरूर कैसे चकनाचूर हो गया था और दूसरी तरफ रेड आर्मी का कॉन्फिडेंस कैसे आसमान पर चला गया था। सिर्फ यही नहीं, बर्लिन में भी बहुत सी चीज़ें आगे पीछे हुई इस बैटल के बाद। जोसेफ गोएबल्स आगे आया और उसने टोटल वॉर की स्पीच दी और अपनी कौम से मुतालबा किया कि बूढ़े बच्चे औरतें सब के सब सोल्जर बनेंगे और बर्लिन का दिफा करेंगे। और सिर्फ यही नहीं, दूसरी तरफ एलाइज प्लान बना रहे थे कि हिटलर को कैसे दो तरफ से चक्की में पीसना है, यानी वो ईस्ट से अटैक करेंगे। सोवियत यूनियन रेड आर्मी ईस्ट से अटैक कर रही थी और वेस्ट से अमेरिका और ब्रिटेन अटैक कर रहा था। और दोनों में एक चीज की दौड़ थी। स्टालिन चाहता था कि किसी भी तरीके से हिटलर को जिंदा या मुर्दा मगर पकड़े रेड आर्मी ही, और अमेरिका और ब्रिटेन चाहते थे कि वो हिटलर तक पहले पहुंचे। इस वीडियो में आप जानेंगे कि जब फौजें बर्लिन के करीब पहुंच गई तो हिटलर अपनी फ्यूरर बंकर में चला गया जो कि 50 फुट नीचे थी। वो वहां से ऑपरेशन को कंट्रोल कर रहा था। दूसरी चीज ये है कि बर्लिन पर कंट्रोल हासिल करना इतना मुश्किल क्यों था। जंग होने के बाद भी, हिटलर के मरने के बाद भी रेडियो पर ऐलान क्यों करना पड़ा, और क्या ये सच है कि हिटलर ने उसी बंकर में इवा ब्राउन से शादी कर ली थी? ये सब कुछ आप जानेंगे इसी वीडियो में। स्टालिनग्राड की हार के बाद हिटलर डिफेंसिव पोजीशन पर चला गया था, मगर एलाइज अब अटैकिंग पोजीशन में आ गए थे। उन्होंने ऑपरेशन ओवरलॉर्ड स्टार्ट किया और ये वेस्ट से हो रहा था। क्यों? क्योंकि वेस्ट से दबाव डाला जा रहा था। प्लान ये था कि वेस्ट से अटैक होगा और इस तरफ ईस्ट से सोवियत यूनियन आगे आएगी। खैर, ऑपरेशन ओवरलॉर्ड क्या था? 7,000 से ज्यादा शिप्स के साथ 1.5 लाख सोल्जर्स ने इसमें हिस्सा लिया और नॉर्मैंडी कोस्ट पर ओमाहा बीच पर ये लड़ाई लड़ी गई। इसमें मसला ये था कि हाई ग्राउंड जर्मन सोल्जर्स के पास था और इस वजह से हजारों की तादाद में अमेरिकन सोल्जर्स को उधर ही मार दिया गया। वजह ये थी कि वो इतनी हाई क्लिफ पे इतनी आसानी से नहीं चढ़ सकते थे, और दूसरी चीज ये कि मिलिट्री स्ट्रेटजी में हाई ग्राउंड होना एक एडवांटेज होती है। खैर, बहुत ज्यादा नुकसान के बाद एलाइज ने उन क्लिफ्स को पार किया और उन पोजीशंस को जिन पर जर्मन बैठे हुए थे उनको कंट्रोल कर लिया। और ये सब हुआ था 6 जून 1944। स्टालिन चाहता था कि वो हिटलर तक पहले पहुंचे और उसने अपनी आर्मी को ऑर्डर किया हुआ था कि बर्लिन पर हम ही पहले अटैक करेंगे और अमेरिका और ब्रिटेन तक हिटलर नहीं जाना चाहिए। 18 फरवरी 1943 द मिनिस्टर ऑफ प्रोपेगेंडा जोसेफ गोएबल्स ने एक स्पीच दी जिसे हिस्ट्री में टोटल वॉर के नाम से जाना जाता है, जिसमें उसने कहा कि अब वक्त आ गया है कि हम सब कुछ दांव पर लगा दें। अब किसी की एज मैटर नहीं करती, बच्चे भी लड़ेंगे, औरतें भी लड़ेंगी और हमारे बुजुर्ग भी इस जंग में लड़ाई करेंगे। अप्रैल 1945 के आते आते रेड आर्मी बर्लिन के करीब पहुंच गई थी और स्टालिन ने एक ट्रिक खेली। उसने 15 लाख इजाफी सोल्जर्स उधर डिप्लॉय कर दिए और उन्होंने बर्लिन को घेरे में ले लिया। 16 अप्रैल को ये बैटल स्टार्ट हुआ जिसे द फॉल ऑफ बर्लिन के नाम से जाना जाता है, जिधर बहुत रेजिस्टेंस का सामना था। बच्चे, बूढ़े, हर तरह के लोग नाजी आर्मी की तरफ से लड़ रहे थे। सबवे और बाकी जगहों पर शॉप, बिल्डिंग, हर जगह मुकाबला हो रहा था और इस सब को लीड कौन कर रहा था? एडोल्फ हिटलर खुद अपने बंकर से। जब
برلن میں لڑائی چل رہی تھی تو ایڈولف ہٹلر اپنی بنکر میں شادی کر رہا تھا۔ اس سے تو یہی پتا چلتا ہے کہ ایڈولف ہٹلر اس وقت بھی ریلیکس تھا۔ وہ میپس پر اپنی آرمی کو دیکھ رہا تھا اور ڈیسیجن لے رہا تھا کہ ابھی ہمیں یہاں سے اٹیک کرنا ہے، یہاں سے۔ بٹ ریئلٹی از کہ وہ آرمی ایگزسٹ ہی نہیں کرتی تھی۔ ہٹلر اپنی ہی ورلڈ میں جی رہا تھا، ریئلٹی سے کافی دور جاتا۔ 29 اپریل 1945 کو بنکر کے اندر ہی ایڈولف ہٹلر کو خبر ملی کہ اس کے الائی بینیٹو موسولینی، جس کو اس نے ایک وقت ریسکیو بھی کیا تھا، جو کہ ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں بتا چکے ہیں، اسے پارٹیزنز نے گولی ماری اور اس کے بعد چوک میں لٹکا دیا۔ یہ خبر سن کر ایڈولف ہٹلر صدمے میں چلا گیا اور اس نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں اپنی باڈی کو جلا دوں گا مگر ریڈ آرمی یا امریکہ کے ہاتھ نہیں آنے دوں گا۔ 30 اپریل 1945 کی دوپہر کو ایڈولف ہٹلر نے اپنی وائف ایوا براؤن کے ساتھ آخری ڈنر کیا اپنی زندگی کا۔ اس کے بعد وہ جوزف گویبل سے ملا، اس کی فیملی سے ملا، اس کے بعد وہ اپنے روم میں چلا گیا اور روم کا دروازہ بند کر دیا۔ اس کے بعد ایڈولف ہٹلر نے اپنے ہی پستول سے اپنے آپ کو مار دیا۔ اس فائر کو سنتے ساتھ ہی سولجرز آگے بڑھے۔ جب انہوں نے دروازہ کھول کر دیکھا تو وہ حیران نہیں ہوئے۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں پہلے سے انسٹرکشن تھی کہ انہوں نے کیا کرنا ہے۔ اس کے بعد سولجرز نے ان دونوں کی لاشیں لی اور بنکر سے باہر لے جا کر انہیں جلا دیا تاکہ وہ ریڈ آرمی یا امریکہ کے ہاتھ نہ لگیں۔ بیٹل آف برلن 16 اپریل سے 2 مئی 1945 تک چلا، یعنی 17 دن، اور اس کے بعد بھی برلن میں پیس نہیں آ رہا تھا، امن نہیں ہو رہا تھا، ابھی بھی ریزسٹنس تھی۔ آخر کار الائز کو ریڈیو پر اعلان کرنا پڑا کہ ایڈولف ہٹلر کو ہم مار چکے ہیں، صرف اس لیے کہ جنگ کو ختم کیا جا سکے۔ ایڈولف ہٹلر جاتے جاتے بھی الائز کے لیے ایک ایسی مشکل پیدا کر گیا جسے وہ سالوں تک نہ سالو کر سکے۔ وہ یہ تھی کہ ایڈولف ہٹلر کی لاش مسک ہو چکی تھی، وہ جل چکی تھی، اور کسی کو کنفرمیشن نہیں تھی کہ یہ ایڈولف ہٹلر ہے بھی کہ نہیں۔ کئی ڈاکیومنٹری اور موویز بنی کہ ایڈولف ہٹلر تو کہیں بھاگ گیا تھا، یہ تو ایسے ہی کسی کی لاش تھی۔ آخر کار کئی سالوں بعد جب اسٹیلن خود بھی مر گیا، اس کے بعد پتا چلا ڈی این اے سے کہ یہ ایڈولف ہٹلر ہی تھا، اور ایڈولف ہٹلر نے اپنی باڈی کو ریڈ آرمی اور کسی کے ہاتھ لگنے ہی نہیں دیا۔ ایسے کہانی ختم ہوئی ایڈولف ہٹلر کی، دی فیورر، شاید جس کی وجہ سے ورلڈ وار 2 ہوئی۔ تھرڈ ریچ کا خاتمہ اب ہو چکا تھا، مگر یہ تو سب کچھ یورپ میں ہو رہا تھا۔ الائز کو ابھی بھی جاپان سے کافی زیادہ تھریٹ تھا اور چیلنج تھا، کیونکہ جاپان میں الائز کا بہت نقصان ہو رہا تھا، خاص طور پر امریکہ کا۔ عام طور پر یہ سوال ذہن میں ضرور آتا ہے کہ اگر ورلڈ وار 2 یورپ میں ختم ہو گئی تھی تو پھر ہیروشیما اور ناگاساکی جیسے واقعات کیوں ہوئے جدھر ایٹم بم گرایا گیا؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ الائز نے یورپ کو تو کنٹرول کر لیا تھا، ہٹلر کے بعد سب کچھ ختم ہو گیا تھا، مگر جاپان ہار ماننے کو تیار نہیں تھا۔ اور ورلڈ وار 2 اصل میں ختم کیسے ہوئی یہ آپ جانیں گے ورلڈ وار سیریز کے پارٹ 4 میں۔